धूप में बैठना कैसा है? अल्लाह के बाबरकत नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान और निहायती रहम करने वाला है। धूप में बैठना कैसा है? हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने धूप और साए में बैठने से क्यों मना फरमाया है और इसके नुकसान क्या हैं? आज की इस वीडियो में हम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और मॉडर्न मेडिकल साइंस की क्या रिसर्च है, उस पर बात करेंगे। नाजरीन, इस्लाम एक मुकम्मल निज़ाम ज़िंदगी है। ज़िंदगी के हर शोबे में इस्लाम हमारी रहनुमाई करता है। यही वजह है कि आज से 1400 साल गुजर जाने के बावजूद भी पैगंबर इस्लाम की तालीमात न सिर्फ मुसलमानों बल्कि हर इंसान मुआशरे के लिए मसाइल रहा है। मॉडर्न साइंस भी इन तालीमातों से मुतासिर है और ये कहने पर मजबूर हो गई है कि इंसानी वजूद की सलाहियतों इस्लामी तालीमात पर अमल पैर होने से ही मुमकिन है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाईं तरफ आराम फरमाते। आज इंसान साइंस कहती है कि दिल बाईं तरफ है। अगर इंसान बाईं तरफ लेटे तो दिल की बीमारियां पैदा होने का कभी खतरा होता है, क्योंकि बाईं करवट लेटने से मैदा और आंतों का बोझ दिल पर पड़ता है, जिसकी वजह से दौरान खून और दिल की हरकतें में कमी पैदा हो जाती है। नींद के बारे में तजुर्बे से ये चीज़ वजह हुई कि जिन मरीजों को मुसलसल दाईं करवट सुलाया गया वो मरीज बहुत जल्दी सेहतयाब हो गए। जिन मरीजों को बाईं करवट सोने दिया गया वो मरीज बेचैनी हो ही रहे। मॉडर्न रिसर्च से ये बात बिल्कुल क्लियर हो चुकी है। दिल और मैदे की बीमारियों से बचना चाहते हो, यहाँ तक कि बेहोशी और मुसलसल बेहोश भी महफूज रखता है। इसी तरह हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर मुबारक नरम ना था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिस्तर चमड़े का था। हज़रत उमर से मरवी है कि उन्होंने कहा, एक मर्तबा मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मैं हाजिर हुआ तो आप एक बुनी हुई चटाई पर लेटे आराम फरमा रहे थे। आपकी पुश्त अनबर और उस चटाई के दरमियान कोई बिस्तर ना था। चटाई के निशान आपके पहलू पर जाहिर हो रहे थे। चमड़े के तकिए पर टेक लगाए हुए थे जिसमें खजूर की छाल भरी हुई थी। इस हदीस से ये बात साबित होती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाईं बिस्तर इस्तेमाल नहीं करते थे, फरमाते थे। आज साइंस ने इस बात को साबित कर दिया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सोने का ये मामूल मेडिकल उसूल के मुताबिक बेशुमार फ़वाइद पर मुश्तमिल था। साइंस माहिरीन ने अपनी रिसर्च में इस तरह बयान किए हैं कि जब एक चुस्त और चलता फिरता इंसान जब आरामदाह बिस्तर इस्तेमाल करता है तो उसके जोड़ ढीले पड़ जाते हैं। वो ज़िंदगी के आम मामूलात में सुस्त हो जाता है। बहुत ज़्यादा नरम और आरामदाह बिस्तर गुर्दों पर बहुत बुरा असर छोड़ता है, यहाँ तक कि गुर्दों की नालियों में एक पेचीदगी पैदा हो जाती है। आरामदाह बिस्तर रीढ़ की हड्डी को बहुत नुकसान पहुँचाता है। बच्चों की हड्डियाँ नरम होती हैं। अगर उनको आरामदाह बिस्तर इस्तेमाल कराया जाए तो उनकी हड्डियाँ ढीली हो जाती हैं और पूरी ज़िंदगी मजदूरी उनके मुकद्दर बन जाती है। अमेरिकन काउंसिल फॉर हेल्थ ने अपनी नई रिपोर्ट में चमड़े का जिक्र भी किया है। उनका कहना है चमड़े का बिस्तर बवासीर, कमर का दर्द, असबी कमज़ोरी और जोड़ों के खिंचाव का वाहिद इलाज है। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने धूप और साए में बैठने से भी मना फरमाया है। नाजरीन, हम सूरज की सख्त ज़रूरत है, इसलिए अल्लाह सुब्हान तआला ने कायनात की एक मखलूक सूरज को बनाया है। इंसानी ज़िंदगी में इसका बेशुमार फ़ायदे हैं। उनमें से एक अहम फ़ायदा धूप हासिल करना है। ये धूप इंसान के साथ साथ तकरीबन तमाम मखलूक़ात की ज़रूरत है। इंसान के अक्सर कामों के दारोमदार धूप पर ही है। इस धूप से हमें दीगर फ़ायदों के अलावा जिस्मानी फ़ायदे भी मिलते हैं, मगर इस सारे फ़ायदे होने के बावजूद भी मेडिकल साइंस ने धूप में सोने से नुकसानदाह करार दिया है। हालांकि इस्लामी मेडिकल में धूप में सोने की कोई मुमानियत या नुकसान का जिक्र
نہیں البتہ دھوپ سے میں سوئے کے درمیان بیٹھنا یا سونا اسلام میں منع ہے۔ حضرت برید سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دھوپ میں بیٹھنے سے منع کیا ہے۔ اسی طرح سنن ابو داؤد میں ایک روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم اپنے سے کوئی دھوپ میں ہو تو اور وہ سمٹ جائے کہ بعض حصہ دھوپ میں اور بعض سائے میں ہو تو کھڑے ہو جائیں، یعنی وہ جگہ چھوڑ دیں دھوپ میں نکلنے اس میں بیٹھنا، اور خصوصاً سردی کے موسم میں یہ ایک فطری عمل ہے، لیکن حدیث کی روشنی میں دھوپ اور سائے کے درمیان بیٹھنا یہ لیٹنا منع ہے۔ حدیث میں ممانعت آئی ہے، اس اہل علم کے درمیان کچھ اختلاف ہیں، لیکن رجح اور صحیح باتیں یہ ہیں کہ ممانعت ادب اور ارشاد کا ضمیر ہے، اس لیے اس کراہت یعنی ناپسندیدہ عمل مانا جائے گا، حرام نہیں، کیونکہ حرام عمل ماننے کے لیے کوئی صحیح دلیل ہونی چاہیے۔ گویا دھوپ اور سائے کے درمیان لیٹنے یا بیٹھنا مکروہ ہے، حرام نہیں۔ آدھا دھوپ میں آدھا سائے میں بیٹھنے کی طبی یعنی میڈیکل نقصان دہ ہے بتایا جاتا ہے۔ میڈیکل سائنس یہ کہتی ہے کہ اس طرح کرنے سے انسان کے خون کی گردش میں فرق آ جاتا ہے، یعنی جو حصہ دھوپ میں ہوگا اس میں خون کی گردش تیز ہوگی، جبکہ جو حصہ چھاؤں میں ہوگا اس میں خون کی گردش آہستہ ہو جائے گی۔ لازمی طور پر اس کی گردش کا رخ ہونا اس کے لیے بیماری کا سبب بن سکتا ہے۔ سبحان اللہ، کیا حکمت ہے فرمانے رسول میں، جب سائنس کا کوئی وجود ہی نہیں تھا تبھی سب بتا دیا گیا۔ ایک روایت میں یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دھوپ اور سائے والی جگہ پر بیٹھنے سے منع فرمایا اور منع کی یہ شیطان کے بیٹھنے کی جگہ ہے۔ اس روایت میں شیطان کے بیٹھنے کی جگہ سے مراد یہ ہے کہ شیطان جس پریشان کرنا چاہتا ہے اس کو ایسی جگہ پر بیٹھنا یا لیٹنے کی طرف راغب کرتا ہے، اور گویا ایسی جگہ پر کسی شخص کے بیٹھنا یا لیٹنے کا سبب شیطان بنتا ہے، اور اسے شیطان اپنے مقصد محض تکلیف یا دکھ میں مبتلا ہو کامیاب ہو جاتا ہے، کیونکہ شیطان جس طرح انسان کے دین کا دشمن ہے اسی طرح اس کے بدن کا بھی برا چاہنے والا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ آپ کا یہ حکم طبی اعتبار سے کیونکہ اس نقصان کے اندیشہ ہے، ورنہ شرعاً اس طرح کرنے میں کوئی گناہ نہیں، بلکہ اس سے بچنا بہتر ہے۔ یہ یعنی حکم واجب اور تاکید نہیں، بلکہ مشفقان اور خیر خواہی پر مبنی ہے۔ اسی طرح نبی اکرم نے اوندھے منہ سونے سے منع فرمایا۔ اوندھے منہ لیٹنے سے تمام اعضائے ہاضمہ اور اعضائے رئیس آندھے اور برتاؤ ہو جاتے ہیں، اور اس کا سب سے پہلا نقصان دماغ پر پڑتا ہے۔ دماغی لہریں اپنی ترتیب سے ہٹ کر دوسری منافی یعنی نیگیٹو رخ اختیار کر لیتی ہیں، حالانکہ یہ مسلسل مثبت انداز سے انسان کو فائدہ پہنچاتی ہے۔ جب یہ لہریں منفی آتی ہیں تو آدمی کو ڈراونے خواب آتے ہیں، حتیٰ کہ ماہرین نفسیات کے مطابق ایسے شخص کی زندگی کا رخ بھی اپنی ترتیب سے ہٹ جاتا ہے اور وہ الٹی سوچ کا حامل ہو جاتا ہے۔ اسی طرح حدیث میں زیادہ سونے سے منع فرمایا گیا ہے۔ زیادہ سونے سے بدن میں سستی اور کسل مندی پیدا ہو جاتی ہے، جس سے دنیاوی کاموں میں سستی آ جاتی ہے اور دینی کو بھی تیز سے نقصان پہنچتا ہے۔ زیادہ سونے سے مرگی، ہسٹیریا اور بے خوابی کے مرض میں اضافہ ہوتا ہے۔ زیادہ سونے سے آنکھوں کی بیماریاں، خاص طور پر پپوٹے کی ورم پیدا ہوتی ہے۔ زیادہ سونا بدخوابی کا مرض پیدا ہوتا ہے، اور بدخوابی قاتل سے کم نہیں۔ اللہ پاک ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، صبح خیر۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو لائک کریں اور پیارا سا کومنٹ کر چینل پہ نیو ہیں تو چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔